अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। हम आपको रानीपुर की नन्ही फातिमा रानी के हवाले से आपका मुसलसल आगाह कर रहे हैं। मुसलसल जो केस में पेशरफ्त हो रही है, आपको उस मामले में आगाह कर रहे हैं। और अगर आप मज़ीद जानना चाहते हैं तो अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो के नीचे भी। दूसरा ये है कि चूँकि पेशरफ्त हो रही है, एक तो ये है कि जो पीर असद शाह है, उसकी वालदा ने अपने बेटे के बजाय अपनी बहू के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया है कि जो तशद्दुद का निशाना मुलाज़मीन को बनाती थी वो उसकी बहू बनाती थी। उसके बेटे ने किसी किस्म का तशद्दुद नहीं किया। दूसरा, एमएस हॉस्पिटल के जो है रानीपुर के, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। मज़ीद तहकीकात और मज़ीद पेशरफ्त हो रही है। दूसरा, चूँकि सिंध में या आपको पता है कि जहाँ जहाँ ये पीर परस्ती का जो मामला है, वहाँ पर इस नौयत के मामलात एक मामूल बन चुके हैं। क्योंकि फातिमा का केस सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुआ तो उसमें भौचाल सा मचा और ये कार्रवाई भी हुई। लेकिन हज़ारों केसेस ऐसे होते हैं जो अमूमी तौर पर दब जाते हैं, वाक़यात होते हैं, लेकिन ये है कि उनको कोई पुरसाने हाल नहीं। क्योंकि एक तो वो खुद इतने बासर होते हैं, दूसरा जो सरसूख ख़ानदान के ऊपर अहले इलाका या उसके बाद फिर मुरीदैन डालते हैं तो उसका कोई पुरसाने हाल नहीं होता। तो अगर इस तरह के वाक़यात होते भी हैं तो उनको भी दबा दिया जाता है। अब चूँकि ये दो तीन चीज़ें आपके सामने रखनी है और उसके बाद फिर एक रानीपुर के सहाफ़ी है, उनकी तरफ से एक मुकम्मल तहरीरी एक पैगाम सामने आया है कि ये बुनियादी तौर पर सिंध में ये हो क्यों रहा है, किस तरह हो रहा है, वो सारी तफसीलात भी आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। चूँकि जो जावेद जस्कानी है, ऐसा DIG सक्खर, उनकी तरफ से तफसीलात जो फराहम की गई हैं उसमें कहा गया है कि रानीपुर की जो हवेली है उसमें घरेलू कमसर मुलाजमा जो फातिमा है उसके कत्ल केस में सहूलतकारी के इल्ज़ाम में रानीपुर के जो MS से डॉक्टर अली हसन, उनको गिरफ़्तार किया गया है। और तफसीलात बताते हुए उन्होंने कहा कि जो MS से उनको हमने सहूलतकारी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया है। और MS ने जो अली वसान हैं, डॉक्टर अली वसान, उन्होंने एम्बुलेंस फराहम की थी जिसमें लाश को जो है वो ले जाने वाले ड्राइवर ने MS का नाम बताया था, कि जिसके बाद वसान को जो है गिरफ़्तार करके इस मामले की तफ्तीश जो है की जा रही है। बताया गया है कि इस केस में तहकीकात तेज़ी से बढ़ रही हैं। और DIG सक्खर जावेद जस्कानी ने यह भी बताया कि फातिमा से जिनसी ज़्यादती की गई है, इस बात की उन्होंने बजाते खुद भी अब तस्दीक कर दी है। और पहले उन्होंने शकूक व शुबहात का जो है वो इजहार किया था। उन्होंने कहा कि फातिमा के साथ जिनसी ज़्यादती के शवाहिद मिले हैं। इस सिलसिले में हवेली में मौजूद दीगर अफराद के DNA सैंपल ले लिए गए हैं। सैंपल मैचिंग के बाद ज़्यादती के वाज़े जो मुलज़िम है कि कौन मुर्तकिब ठहरा है, यानी कि किसने ये ज़्यादती की है, उसका जो है पता चल सकेगा। जावेद जस्कानी के मुताबिक जो है हवेली में रहने वाले 2 अफराद जो है गायब हैं। उन्होंने कहा कि मुलज़मान कितने ही बाअसर क्यों ना हों, इनको कटहरे में लाया जाएगा और कटहरे में लाने के बाद तहकीकात की जाएगी और उसके बाद फिर इनकी जो भी गफलत और लापरवाही है उसकी इनको खुल के जो है वो सज़ा दी जाएगी। इनको किसी तौर भी जो है वो नहीं बख्शा जाएगा, किसी तौर भी नहीं छोड़ा जाएगा। क्योंकि हम मुसलसल आपको डॉक्टर्स की रिपोर्ट, उसके बाद फिर कल जो कुछ तफसीलात हुई थी हमने गुज़श्ता वीडियो में सामने रखी। अगर आपने पहले वो वीडियो नहीं देखी तो वो लाजमी देखिएगा। और चूँकि ये पीर परस्ती का जो सिलसिला चल रहा है, ये बड़ा खौफनाक है। जो असद शाह हैं, उसकी वालदा ने जो अपने बहू के ऊपर इल्ज़ामात आयद किए हैं वो तफसीलात रखता हूँ। लेकिन एक तहरीर मेरी नज़र से गुजरी तो मैं सोच रहा हूँ कि चूँकि मैं ये कशमकश में था कि जो आवाम है, देखने वाले हैं, वो समझने की कोशिश करते हैं कि बुनियादी तौर पर इतने माँ बाप जो है कैसे वो हो जाते हैं कि बेरहम हो जाते हैं कि अपनी मासूम बच्चियों के इस तरह के दरिंदों के हवाले कर देते हैं। बुनियादी तौर पर वो क्यों जो है वो पीछा नहीं करते, मालूमात नहीं लेते, क्या वजह है? तो उसमें जो तहरीर थी उसने मेरी जो सारी मुश्किल थी वो आसान की। और अब वो तहरीर आपके सामने रखता हूँ, आप खुद हैरान हो जाएंगे। उसमें वो लिखते हैं कि फातिमा केस में गिरफ्तार पीर असद शाह की वालदा से हवेली से मुतल्लिक मौजूद निगरानियों की तादाद के बारे में मालूम किया गया तो उसने जवाब दिया कि सैकड़ों की तादाद में मैंने कभी गिनी भी नहीं है। वो कहते हैं जी, सिंधी में इस किस्म की नौकरानियों को बांदी या बानी कहा जाता है। और कहा जाता है इस जिनका बाकायदा कोई मुआवजा मुकर्रर नहीं होता, बस रोटी के 2 टुकड़ों पर इनके वालिदैन अपनी बच्चों को हवेली छोड़ जाते हैं और मुर्शिद की शफात से जन्नत का वो समझते हैं कि रास्ता आसान हो जाएगा। अब पीर साहब, इनकी बेगमात और हवेली में मौजूद मुल्ज़मान इन बच्चों के साथ क्या सलूक करते हैं, ये वो राज हैं जो हवेली के हरम सराउं तक ही महदूद रहते हैं। वालिदैन कभी पलट कर इनकी खबर तक नहीं लेते। मुर्शिद नाराज़ हो तो दीन और दुनिया दोनों ख़त्म हो जाएगी, ये उनका तासुर होता है। वो कहते हैं ये सब कुछ सदियों से एक मुनज़्ज़म निज़ाम के तहत होता हुआ आ रहा है और इसमें सरकारी अफसरान, पुलिस, डॉक्टर्स और दीगर एहलकारों का हिस्सा वसूल करके सहूलतकारी जो है वो फराहम करते रहते हैं। वो कहते हैं फातिमा केस में भी यही हुआ। मासूम बच्ची का मुतअद्दिद बार रेप हुआ। SHO डॉक्टर की मदद से पोस्टमार्टम किए बगैर ही लाश को दफना कर मामले को निपटा दिया गया और बच्ची के वालिदैन को इसकी बीमारी का बताकर 4 पैसे देकर जो है खामोश करा दिया गया।
वो مزید بتاتے ہیں کہ یہ سب کچھ ایک بالکل نارمل اور روٹین پریکٹس کے تحت کیا گیا، کیونکہ ایسے کتنے ہی کیس ہیں جو آج تک منظر عام پر آ ہی نہیں سکے۔ لیکن فاطمہ کی بات کسی نہ کسی طرح باہر نکل کر آئی اور سوشل میڈیا پر آ گئی، جس کے نتیجے میں ایسا احتجاج ہوا کہ فاطمہ کی قبر کشائی کے احکامات جو ہے وہ جاری کیے گئے۔ تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ جب حویلی کے اوپر کبھی نر کا پرندہ بھی جو ہے وہ پرواز نہیں کر سکتا تھا، آج وہاں پولیس کی پکٹ قائم کر دی گئی ہے۔ حویلی مکمل طور پر ویران ہے، کیونکہ اس کے بارے میں مکین مرد اپنی عورتیں سمیت جو ہے وہ مکمل طور پر فرار ہو چکے ہیں، اور رانی پور کی قومیں جو مختلف قومیتوں کے لوگ وہاں آباد ہیں، انہوں نے جو ہے وہ قومی شاہراہ کے اوپر جو انہوں نے احتجاج دے رکھا ہے، احتجاج کر رہے ہیں، اور ہزاروں گاڑیوں کی جو لمبی قطاریں چل رہی ہیں۔ ایسے مناظر جن کے دیکھنے کے لیے ہماری آنکھیں ترس گئیں، امیدیں دم توڑ گئی تھیں، لیکن سوشل میڈیا کی بدولت آج ایسا ممکن ہوا۔ سوشل میڈیا نے دھرتی کے خداؤں کو آج اس طرح پسپا ہونے پر مجبور کیا، ورنہ آج ان تاریخ غلام گردش نجات کتنی نہ جانے کتنی ہی فاطمہ جو ہے وہ اسی طرح کفن میں جو ہے وہ ان کو دفنا دیا جاتا، خاموشی سے جو ہے وہ دفنا دیا جاتا۔ باقی وہ بتاتے ہیں، طفیل مداری صاحب ہیں جنہوں نے یہ لکھا ہے، وہ کہتے ہیں جی فاطمہ کی قبر کشائی اور پوسٹ مارٹم کے بعد میڈیکل بورڈ نے تشدد اور متعدد بار زیادتی کی تصدیق کی ہے۔ اب ہم آتے ہیں، کیونکہ ریمانڈ پر ہیں اور ایم ایچ کو بھی گرفتار کیا گیا، پولیس کے دیگر جو ذمہ دار اہلکار تھے ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے، اور بتایا گیا ہے کہ اب ان سے معاملے کی تحقیقات جاری ہے۔ اچھا، جو خاتون ہے جو ہے بتایا جاتا ہے کہ اس خاتون نے جو پیر ہے اس کی بیوی نے ضمانت لی تھی سرکٹ بینچ جو ہے وہ سکھر سے، لیکن وہ اب تک ضمانت پر ہے۔ لیکن کچھ اطلاعات یہ بھی ہے کہ ملک سے فرار ہو گئی ہیں۔ کئی ایسے پیر اور کئی ایسے وڈیرے تھے جو وہ اپنی حویلی کو چھوڑ کر جو ہے وہ جا چکے ہیں۔ پیر کی والدہ نے جو ہے وہ بات کی ہے کچھ لوگوں سے، اس پر ان کا کہنا ہے کہ وہ تشدد نہیں کرتی تھی، بلکہ اس کی بہو تشدد کرتی تھی، اس کے جو ہے وہ بیٹے نے کسی قسم کا تشدد نہیں کیا۔ تو آپ کے گھر میں ایک بہانی، ایک آپ کی جو ایک نوکرانی وہاں مقیم تھی، تو اس سے زیادتی کون کرتا تھا؟ یہ پیرنی صاحبہ نے نہیں بتایا کسی کو کہ زیادتی کا ذمہ دار کون ہے، کیونکہ جس طرح ایک ظلم اور بربریت کا شکار ہو کے بچی جو ہے 10 سال کی معصوم ننھی پری فاطمہ جو ہے وہ موت کے آغوش میں چلی گئی ہے، تو یقینی طور پر آپ سب کا، پورے گھرانے والوں کا ہی اس میں قصور ہوگا۔ اچھا، چونکہ جو خبریں جس طرح منظر عام پر آ رہی ہیں، مسلسل منظر عام پر آ رہی ہیں، تو ایک ثنا جس کی عمر 20 سال بتائی جاتی ہے، گھریلو تنازع کے باعث اس حویلی میں چھوڑا گیا تھا اس بچی کو، تو اب پیر صاحب کے خلاف ایک اور خاندان منظر عام پر آیا ہے، جس میں 2-3 کچھ اور بھی آئے تھے، جس میں انہوں نے تشدد کا بتایا تھا کہ تشدد اس پہ کیا جاتا تھا بچیوں پہ، اور بچیاں جو ہے وہ یہاں سے مجبوراً حویلی چھوڑ کر بھاگ گئی تھیں۔ اب ان کے والدین کا کہنا ہے کہ بچی ثنا جس کو چھوڑا گیا تھا تقریباً 1 سال پہلے، اس کے بعد پھر حویلی سے فون آیا کہ آپ لوگوں کی بچی بھاگ گئی ہے، آپ کی بچی جا چکی ہے۔ اب بچی کے بارے میں ان کو کوئی علم نہیں ہے کہ ان کی بیٹی کہاں گئی، کیونکہ گھریلو تنازع کے پیش نظر انہوں نے ایک سیف کسٹڈی کے طور پر ایک محفوظ مقام پر، جو کہ عبرتناک مقام سمجھا جا رہا ہے اب جو فاطمہ کی صورتحال سامنے آئی ہے، تو اس مقام پر چھوڑا تھا۔ لیکن اب وہ کہتے ہیں کہ وہ بچی بھی وہاں سے فرار ہو گئی ہے۔ وہ بھی اب مطالبہ کر رہے ہیں حکومت سے، پولیس سے اور دیگر اداروں سے کہ اس بچی کا بھی سراغ لگایا جائے، پتہ لگایا جائے کہ ان کی بیٹی کہاں گئی، ذمہ دار اصل کون ہے، اس کی تفصیلات وہ مانگ رہے ہیں۔ امید ہے کہ پولیس جس طرح احتجاج ہو رہا ہے، جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر قوم جاگی ہوئی ہے، احتجاج کر رہی ہے، مطالبہ کر رہی ہے تحقیقات کا اور ملزمان کو کڑی سے کڑی سزا دینے کا، تو امید ہے کہ پولیس ثنا کے والدین کو بھی انصاف ضرور دے گی، اور دیگر جو تشدد کا شکار بچیاں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، ان کو بھی انصاف ضرور ملے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اپنے اس شہر کا، اپنے صوبے کا، اپنے ملک کا، ان کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔